नाज़रीन बुलेटिन का बाकायदा आगाज कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और कौमी मुफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस सैयद आसिम मुनीर ने कहा, शोहदा की लाजवाल कुर्बानियाँ हमेशा पाकिस्तान की सलामती, इत्तेहाद और इस्तेकामत की बुनियाद पर रखी गई हैं। तमाम कमांडर्स जंग के बदलते हुए किरदार के मुताबिक मल्टी डोमेन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान पर तेजी से अमल करें। ISPR के मुताबिक फोरम का अफगान सरजमीन के पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा, खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम अफगान तालिबान के ज़ेरे तसल्लुत ज़मीन पर भारतीय प्रॉक्सीज़ की रोकथाम से मशरूत है। अफगान तालिबान रजीम की खुद साख्ता लीडरशिप की जिम्मेदारी है कि वो अपनी सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल न होने दें। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी आवाम के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का मुकम्मल हक रखता है। ऑपरेशन ग़ज़ब-उल हक़ के तहत अफगान तालिबान के ज़ेरे कब्जा इलाकों से होने वाली दहशतगर्दी के खिलाफ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर कार्रवाइयां जारी रखेंगे। मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद दुश्मन चाहता है कि किसी तरह हाइब्रिड वॉरफेयर और झूठे बयानियों की मदद से बदअमनी फैलाई जाए। बैरूनी मदद से इंतशार फैलाने वाली हर ऐसी कोशिश को सख्ती से कुचला जाएगा। इलाकाई इस्तेहकाम को फरोग देने और कशीदगी में कमी पर पाकिस्तान के तामीरी किरदार पर खराजे तहसीन पेश। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का दो टोक ऐलान। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, खित्ते के अमन का इन्हिसार कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक उनका नाकाबिल तनसीख हक़ खुद इरादियत फराहम करने पर है। अफ़वाज पाकिस्तान के जायज़ पानी के हिस्से की दस्तियाबी को यकीनी बनाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करने से कतन गुरेज नहीं करेगी। सिंध तास मुआहदे से मुतालिक भारत के बयानात का नोटिस लेते हुए शिरका कॉन्फ्रेंस ने वाज़ेह किया कि कौमी सलामती कमेटी की 24 अप्रैल 2025 की हिदायत इस बारे में मुकम्मल रहनुमाई फराहम करती है। पाक फौज ने भारत को जंग में इबरतनाक शिकस्त दी है। भारत को पाकिस्तान से शिकस्त हजम नहीं हो रही। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का GB में तकरीब से खिताब। कहा, ख्वाहिश है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को आईनी हकूक दिलवाए जाएं। GB के अवाम को हक के हाकमियत, हक के रोजगार और हक के मलकियत देने से है दुनिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान को शनाख्त दी है। जमहूरी असूलों की पासदारी पर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का मशकूर हूँ। साथ देने पर IPP के भी मशकूर हैं। गिलगित बल्तिस्तान में अपोजिशन को साथ लेकर चलेंगे। GB में जीतने और हारने वाले दोनों की हुकूमत है। हम मिलकर सूबे और खित्ते की आवाम की खिदमत करेंगे। पाकिस्तान में सियासत गाली बन चुकी है। मुल्क में सियासत लड़ाई झगड़े और दुश्मनी का दूसरा नाम बन गई है। वो दिन देखना चाहता हूँ जब कौमी असम्बली में GB के नुमाइंदे हों। इसराइल की ईरान में की जाने वाली साजिश नाकाम हुई। मोदी सरकार को ये पैगाम पहुंचाना चाहेंगे कि जंग में हमारा अफवाज ने, हमारा एयरफोर्स ने, इस मुल्क ने आपको तारीखी इबरतनाक शिकस्त दिलवाई। ये इबरतनाक शिकस्त आपसे हजम नहीं हो रहा। सिंध तास मुआहिदा पे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा और इस मैदान में भी इंशाअल्लाह ताला हम मोदी सरकार को इंडस वाटर ट्रीटी के जो मैदान है उसमें भी उनको नाकाम करवाएंगे। और आखिर में जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दिया है, जो गिलगित बल्तिस्तान में मेरा मंशूर हक हाकमियत, हक मलकियत और हक रोजगार, यही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर होगा आने वाले आजाद कश्मीर। वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान अमजद हुसैन एडवोकेट ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर सैयद मेहदी शाह ने हल्फ लिया। हल्फ बरदारी तकरीब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आला गिलगित बल्तिस्तान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, पीपल्स पार्टी का गिलगित बल्तिस्तान से 3 नस्लों का रिश्ता है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और अलीम खान का मशकूर हूँ। नून लीग ने जमहूरी असूलों की पासदारी करके हुकूमत बनाने का मौका दिया। गिलगित बल्तिस्तान सबसे ज्यादा ग्लेशियर रखने वाला खित्ता है। GB के तमाम 7000 ग्लेशियर इंडस रिवर सिस्टम को पानी फराहम करते हैं। मुल्क में पन बिजली की पैदावार में ग्लेशियर का किरदार अहम है। गिलगित बल्तिस्तान को सियाहत के लिए अहम मकाम हासिल है। दुनिया भर से सियाह गिलगित बल्तिस्तान आना चाहते हैं। यहाँ सियाहत के लिए सफरी मुश्किलात दूर करना होंगी।
صحت کے لیے سڑکوں کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانا ضروری ہے. عوام کی خدمت کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے. ناظرین، حماس نے غزہ میں اپنی حکومت ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. فلسطینی ٹیکنوکریٹ کمیٹی کے لیے سول انتظام سنبھالنے کی راہ ہموار ہوگی. ترجمان حماس کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے بعد غزہ کے انتظامی ڈھانچے کا حصہ بننے کی خواہش نہیں ہے. حماس نے اپنا کام مکمل کر دیا. ثالث معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنائیں. گیند اب ثالثی کرنے والے ممالک کے کوٹ میں ہے. غزہ میں حکومتی ایمرجنسی کمیٹی کے سربراہ پروفیسر محمد عبدالخالق الفرا مستعفی ہو گئے ہیں. عرب میڈیا کے مطابق حماس نے 20 سال سے غزہ کا انتظام سنبھالا ہوا تھا. جنگ بندی کے باوجود غزہ میں اسرائیلی حملے جاری. مزید 6 فلسطینی شہید 20 زخمی ہو چکے ہیں. عرب میڈیا کے مطابق خان یونس میں گاڑی پر ڈرون حملہ کیا گیا. 4 فلسطینی شہید 16 زخمی ہوئے. المواسی میں بے گھر افراد کے خیمے پر حملے میں 2 افراد شہید، متعدد زخمی ہوئے. اکتوبر 2025 میں جنگ بندی کے بعد سے اب تک 1072 افراد شہید ہو چکے ہیں. غزہ میں اسرائیلی حملوں سے شہداء کی مجموعی تعداد 73,098 ہو چکی ہے. ادھر شہید ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی کی تعزیتی تقریبات جاری ہیں. تہران میں مرکزی جلوس شہداء کی میتوں کا شاہراہوں سے گزرا گیا. سرخ پرچم اٹھائے لاکھوں افراد کی جلوس میں شرکت. فضا سوگوار. شہید رہبر اعلیٰ کو خراج عقیدت پیش. شہید علی خامنائی کا جسد خاکی آج قم لے جایا جائے گا. تدفین سے پہلے میت کو عراقی شہر نجف اور کربلا لے جایا جائے گا. ایرانی میڈیا کے مطابق ایرانی صدر مسعود پزشکیان، اسپیکر محمد باقر کالیپاف اور علی خامنائی کے بڑے بیٹے مصطفیٰ خامنائی عراق میں نماز جنازہ میں شرکت کریں گے. نجف اور کربلا میں نماز جنازہ کی تقریبات بدھ کو ہوں گی. سابق سپریم لیڈر کو 9 جولائی جمعرات کے روز مشہد میں حرم امام رضا میں سپرد خاک کیا جائے گا. امریکی فوج نے عسکری لحاظ سے ایران کو شکست دی. ایران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا. صدر ٹرمپ کا تقریب سے خطاب. کہا امریکی فوج دنیا کی بہترین فوج ہے. ہماری فوج نے وینزویلا میں بہترین کارکردگی دکھائی. ایران کے ساتھ معاملات بہتر انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں. میں نے کہا تھا 4 سال میں اسٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پر ہوگی. 1 سال کے اندر ہی اسٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے. گروپ کیپٹن عاصم طارق کی شہادت کا مقدمہ کمانڈنٹ ایئر ہیڈ کوارٹر کی مدعیت میں درج کر لیا گیا. مقدمہ قتل، انسداد دہشت گردی، سنگین دفعات کے تحت درج کیا گیا ہے. متن کے مطابق ملزم سعد عباسی لڑکی کو ہراساں کر رہا تھا. ایئر فورس کے آفیسر نے غیر قانونی فعل سے روکا. F8 کے قریب نوجوان لڑکا لڑکی کو زدوکوب کر رہا تھا. گروپ کیپٹن عاصم طارق کے روکنے پر ملزم دھمکیاں دیتا رہا. ملزم نے دھمکیاں دیتے ہوئے موٹر سائیکل پر سوار ہو کر نکل گیا. ملزم یو ٹرن لے کر واپس آیا اور ایئر فورس کے آفیسر کی گاڑی کے پاس کھڑے ہو کر فائرنگ کر دی. گولی لگنے سے عاصم طارق موقع پر ہی شہید ہو گئے. گروپ کیپٹن عاصم طارق قتل کیس میں عدالت نے ملزم کو شناخت پریڈ کے لیے 17 روزہ ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. عدالت کا شناخت پریڈ کا عمل مکمل ہونے پر رپورٹ پیش کرنے کا حکم. 20 جولائی کو ملزم کو دوبارہ پیش کرنے کی ہدایت. گروپ کیپٹن عاصم طارق کو شہید کرنے والا ملزم کیسے پکڑا گیا؟ تفصیلات سامنے آ چکی. ہائی پروفائل کیس میں پولیس نے سیف سٹی کیمروں سے مدد لی. گروپ کیپٹن عاصم کو 9mm سے گولی مارنے کے بعد ملزم سعد عباسی فرار ہوا. آئی جی کے احکامات پر ایس پی سٹی فوری کرائم سین پر پہنچے. شواہد جمع کیے. ملزم نے دوست کی فارمیسی پر بیگ رکھا اور دکان سے نئی شرٹ خریدی. بائک رائڈ نے بتایا کہ فیض آباد انٹرچینج پر اسکائی ویز کے پاس ڈراپ کیا. شام 6:30 بجے موٹر سائیکل والے دوست کو نامعلوم نمبر سے سعد کو فون آیا. 5 منٹ کے بعد ملزم فارمیسی والے دوست کو بھی فون کر کے آنے کا کہتا ہے. ملزم پہلے ایک چھوٹے بچے کو بھیج کر کہتا ہے کہ سعد عباسی اپنا بیگ منگوا رہا ہے. بچہ بیگ لے کر جیسے ہی آگے جاتا ہے پولیس ملزم سعد عباسی کو دبوچ لیتی ہے. فارمیسی میں موجود بیگ میں ملزم کے پکڑے اور پستول موجود تھا.
खबरें और भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे। हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। अभी आपको बताएंगे सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म का ग्रुप कैप्टन आसिम तारिक की शहादत पर गहरे गम और रंज का इजहार। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा, एक बेगुनाह खातून की जान बचाने के लिए अपनी जान का नजराना पेश करना आला इंसानियत, अक़दार और कौमी खिदमत की रोशन मिसाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, कौम ऐसे बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को हमेशा कदर और एहतराम की निगाह से देखती है। शहीद के अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। वज़ीर आज़म की बैरूनी मुल्क सिफारत खानों को पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत के लिए रोज़गार के मौक़े की तलाश में तेज़ी लाने की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नौजवानों को रोज़गार मुहैया करने के हवाले से जायज़ा इजलास हुआ है। वज़ीर आज़म ने कहा, प्रोटेक्ट ऑफ इमिग्रेशन के तमाम तर निज़ाम को डिजिटलाइज किया जाए। पाकिस्तान की अफरादी क़ुव्वत बासलाहियत है। बैनुल-अक़वामी मेयार की तालीम और आलमी सतह पर रसाई के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठा रहे हैं। पाकिस्तानी सिफारत खाने बैरूनी ममालिक मुयस्सर रोज़गार के मौक़े से आगाही और डेटा से फ्राहमी के लिए इक़दाम करें। इजलास में अफरादी क़ुव्वत बिलखसूस नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। हुकाम ने कहा, डिजिटल यूथ हब में 8 लाख नौजवान रजिस्टर्ड हो चुके हैं। पंजाब में अपना खेत अपना रोजगार स्कीम की कुरानंदाजी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कुरानंदाजी के खुश नसीब को टेलीफोन पर मुबारकबाद पेश की। तकरीब से खिताब में कहा, आज से ज़मीन आपकी मलकियत में आ चुकी है। 30,000 मालिकान अपना खेत अपना रोजगार स्कीम से मुस्तफीद होंगे। कुरानंदाजी 100% मेरिट पर हुई। कुरानंदाजी के खुश नसीब को 4 एकड़ ज़मीन दी जाएगी। 4 एकड़ ज़मीन की काश्त के लिए 2 लाख रुपए भी दिए जाएंगे। 30,000 ख़ानदानों को महज 100 रुपए सालाना अलामती लीज पर 20 साल के लिए मलकियती हुकूक दिए गए हैं। फसल आपकी, आमदनी आपकी, मुशक्कत आपकी, प्रॉफिट भी आपका। सिर्फ ज़रूरतमंद ख़ानदान को ज़मीन मिलेगी जिसकी अपनी ज़रई मलकियत ना हो। पंजाब वाहिद सूबा बन चुका है जिसने सरकारी ज़मीन में आवाम को स्टेक होल्डर्स बना लिया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इन्वेस्ट पाक पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया है। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा, इन्वेस्ट पाक पोर्टल का मकसद मुल्क में बैरूनी सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है। हुकूमत सरमायाकारों को सहूलियात देने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी तर मौक़े मौजूद हैं। इन्वेस्ट पाक पोर्टल से सरमायाकारों के लिए आसानियाँ पैदा होंगी। ऐप के ज़रिए कम अज़ कम 5,000 की इन्वेस्ट की जा सकती है। इनफरादी तौर पर की जाने वाली ये इन्वेस्टमेंट फ़ायदा मंद होगी। मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की तरफ गामज़न है। वन विंडो सहूलत से सरमायाकारी के अमल में तेज़ी आएगी। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद का तकरीब से खिताब, कहा, इन्वेस्ट पाक पोर्टल से सरमायाकारों को ऑनलाइन सहूलियात मुयसर होंगी। जदीद डिजिटल निज़ाम से शफाफियत और सहूलत में इजाफा होगा। सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए मौसर इक़दाम किए जा रहे हैं। इन्वेस्ट पाक पोर्टल डिजिटल सरमायाकारी के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करेगा। तो दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी ने ज़िला ज़म अज़ला में सर्विस डिलीवरी बेहतर बनाने के लिए मुतल्लिका इंतज़ामिया को 3 माह की डेडलाइन देते हुए कहा कि इस मुद्दत के दौरान आवाम को खिदमात की फ्राहमी में वाज़े और अमली तब्दीली नजर आनी चाहिए। मोहम्मद सुहेल खान अफरीदी की ज़ेर सदारत ज़म अज़ला में अमनो अमान, गवर्नेंस और तरक्याती प्रोग्राम से मुताल्लिक जायज़ा इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें अवामी खिदमात की फ्राहमी, तालीम, सेहत और तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त का तफसीली जायज़ा लिया गया है। इजलास में उन्होंने शुमाली वज़ीरिस्तान में 1 हफ्ते के अंदर तरक्याती सरगर्मियां बहाल करने की हिदायत करते हुए कहा कि मनसूबों पर काम की बहाली के लिए दरकार अफसरान और एहलकार फौरी तौर पर फ्राहम किए जाएं। वज़ीर आला ने ज़म अज़ला में आउट ऑफ स्कूल बच्चों को तालीमी धारे में लाने के लिए खुसूसी इक़दामात करने की हिदायत भी की है। रवा माली साल के बजट में इस मकसद के लिए खुसूसी फंड्स मुख्तस किए गए हैं, जबकि स्कूलों में उसातिज़ा की कमी भी हंगामी बुनियादों पर पूरी की जाए। मोहम्मद सुहेल खान अफरीदी का कहना था, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में ज़म अज़ला फ्रंट लाइन का किरदार अदा कर रहे हैं, इसीलिए जदीद असलहा और जदीद आलात की फ्राहमी में इन अज़ला को पहली तरजीह दी जा रही है।
غیر ملکی خواتین سے زیادتی کے کیس میں کینٹ عدالت نے تینوں ملزمان کو 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تینوں ملزمان رضوان، نواز اور ناصر کو عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں پولیس کی استدعا پر ملزمان کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا۔ اس سے قبل غیر ملکی خواتین کے اغوا اور زیادتی کے مقدمے کی تفتیش میں اہم پیش رفت سامنے آئی۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق غیر ملکی خواتین سے زیادتی کرنے والے ملزمان کا DNA میچ ہو چکا۔ زیادتی کرنے والے ملزمان میں نواز بھی شامل ہے۔ چین نے آبدوز سے اسٹریٹجک میزائل چلانے کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے۔ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور جاپان نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ چینی سرکاری خبر ایجنسی کے مطابق ڈمی وار ہیڈ سے لیس تجرباتی میزائل بحر الکاہل میں مقررہ مقام پر گرا۔ میزائل تجربہ معمول کی فوجی تربیتی پروگرام کا حصہ تھا۔ تجربہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق کیا گیا ہے۔ تجربے سے متعلق متعلقہ ممالک کو پیش کی اطلاع دی گئی تھی۔ چینی سرکاری خبر ایجنسی کے مطابق تجربے میں کسی خاص ملک یا ہدف کو نشانہ نہیں بنایا گیا۔ جاپان کا کہنا ہے ہمیں ٹیسٹ سے متعلق آگاہ کر دیا گیا تھا، تاہم ہم نے چین سے اس معاملے پر نظر ثانی کا کہا تھا، جبکہ آسٹریلیا کی وزیر خارجہ پینی وانگ کا کہنا ہے کہ چین نے ٹیسٹ سے متعلق آگاہ کر دیا تھا۔ ہم سمجھتے ہیں بیلسٹک میزائل ٹیسٹ خطے کے لیے عدم استحکام کا باعث ہے۔ چین کی جانب سے اس میزائل تجربے کی تصدیق ایسے وقت بھی سامنے آئی جب آسٹریلیا نے بحر الکاہل میں واقع اپنے ہمسائے جزیرہ ملک فجی کے ساتھ ایک اہم دفاعی معاہدے پر دستخط کیے۔ دوسری جانب نیوزی لینڈ نے بھی اس تجربے پر تشویش ظاہر کی ہے۔ وزیر خارجہ ونسٹن پیٹرز نے کہا ہے کہ جوہری صلاحیت رکھنے والے طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل کا تجربہ علاقائی استحکام سے مطابقت نہیں رکھتا۔ یہاں بھی شامل کریں گے ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین، ابھی آپ کو بتائیں گے وینزویلا میں زلزلے سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 3342 ہو گئی ہے۔ وینزویلا کی پارلیمنٹ کے صدر جارج نے ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں کہا ہے ہلاکتوں کے علاوہ زخمیوں کی تعداد 16740 تک پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 6462 لوگوں کو بچا لیا گیا ہے۔ 24 جون کو وینزویلا میں آنے والے جڑواں زلزلوں کے بعد 79 عارضی کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم متاثرہ خاندانوں کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ہم لوسٹ راکس میں عبوری کیمپس کی نگرانی کر رہے ہیں، جبکہ زلزلوں کے بعد لڑکیوں اور لڑکوں کی دیکھ بھال اور بہبود کے لیے مزید بہترین جگہوں کی منصوبہ بندی میں پیش رفت ہو رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے 995 آفٹر شاکس آئے ہیں اور 4000 سے زائد امدادی کارکن ڈیوٹی پر موجود ہیں۔ ہزاروں افراد لاپتہ ہیں۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔